आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम। रवायत की जाती है कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि इन तख्तियों यानी कि किताब तौरात को नकल करके पढ़ो और फिर इस पर अमल भी करो, तब उन्होंने किताब तौरात की नकल की और फिर हुक्म इलाही हुआ कि ए मूसा अलैहिस्सलाम, इन लोगों से कहो कि इस किताब को बहुत ज़ेब ज़ीनत से रखें। बस हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इजाज़त से आकर फरमाने लगे कि जो घास मैंने तुमको बतला दी थी कि बछड़े को रख कर इसमें जला डालो, सो वो घास और ये एक और किस्म की और इसमें मिला लो, तो जिस पर रखोगे हमारी कुदरत से, अगर तांबे पर रखोगे तो सोना होगा और अगर पीतल पर रखोगे तो चांदी होगी। गोया कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को 3 किस्म की घास इस्तेमाल करने के लिए कहा कि जिसको मिलाकर सोना और चांदी बनाई जा सके, ताकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम की माली परेशानियां दूर हो सकें। तब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक किस्म की घास मंगाने के लिए यूशा को कहा और दूसरी किस्म की घास के लिए कारून को कहा और तीसरी किस्म की घास लाने के लिए कालूत को कहा। गोया तीनों को अलग अलग घास लाने के लिए कहा। कारून बहुत ही चालाक इंसान था। उसे मालूम हो चुका था कि इन 3 मुख्तलिफ किस्म की घास से सोना और चांदी बनाने का काम लिया जाएगा और उसने बहुत चालाकी से यूशा और कालूत से भी उनको जिस घास को लाने के लिए कहा था उसके बारे में दरियाफ्त कर लिया। अब क्या था कि उसने चुपके से इन तीनों किस्म की घास से कीमियागरी सीख ली और फिर वो तीनों किस्म की घास हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ले जाकर दे दी गई। कारून चूँकि हाफ़िज़ तौरात भी था, वो सब दरियाफ्त करके चुपके चुपके अपने घर में कीमिया बनाता रहा और इस तरह कारून ने बहुत सोना चांदी इकट्ठा कर लिया और कारून के इस हाल की खबर रब ताला के सिवा किसी को ना थी। खबर है कि अमल कारून का तौरात पर था। जब दौलत जमा हुई तो दिल में मालो दौलत की मोहब्बत और बुखल ने घर कर लिया। अब वो ज़कात सदका तो एक तरफ अपने रब के हुक्म से भी मुनकर होने लगा और यही वजह है कि वो काफिर मरदूद हुआ। रवायत है कि कारून हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का चचेरा भाई था। वो बेटा साफिन का था और साफिन बेटा फाहिश का और फाहिश बेटा एक याकूब का था। जब दौलत दुनिया कारून ने जमा कर ली तो वो तकब्बुर और गरूर में परवरिश पाता रहा और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की नाफरमानी करना शुरू कर दी। यही वजह है कि रब ताला के नज़दीक वो काफिर हुआ, जैसा कि फरमाया रब ताला ने कारून जो था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम से, फिर वो शरारत करने लगा और हमने उसको दौलत के ख़जाने दिए और इतने दिए कि कुंजियों से कई मज़दूर थक गए और रवायत है कि 60 मज़दूर ज़ोरावर मुकर्रर थे उसकी कुंजियाँ उठाने और रखने के वास्ते। एक और रवायत में है कि उसकी कुंजियों का बोझ 70 ऊँट था। ये देखकर फिर इस कौम ने कहा कि मत खुश हो, तहकीक अल्लाह ताला नहीं दोस्त रखता खुश होने वालों को, और जो कुछ तुझको अल्लाह ताला ने दिया है इससे तू अपना पिछला घर संवार ले और ऐसा भी ना कर कि अपना हिस्सा जो तू दुनिया में लेना चाहता है उसको छोड़ दे, यानी कि अपने हिस्से के मुताबिक दुनिया में खा और पहन और अपने ज़्यादा माल से आखिरत कमा और वो काम कर कि जिससे खल्के खुदा को फ़ायदा पहुँचे और उन पर तेरा एहसान भी हो, जैसा कि एहसान किया अल्लाह ताला ने तुझ पर। और अल्लाह ताला की ज़मीन में फ़साद मत फैलाओ और तहकीक अल्लाह ताला नहीं दोस्त रखता है फ़साद करने वालों को, और सदकात और ज़कात और खैरात दिया करो मोहताजों को, ताकि इससे आखिरत में तुम्हारा भला हो।
جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یعنی بھلائی کر جیسی اللہ تعالیٰ نے بھلائی کی تجھ سے۔ قارون بولا کہ جیسا کہ کہا رب تعالیٰ نے۔ قارون بولا کہ اے موسیٰ علیہ السلام، یہ مجھ کو ملی ہے دولت ایک ہنر سے جو میرے پاس ہے، اور تیرا خدا میرے مال پر کیا حق رکھتا ہے؟ اللہ رب تعالیٰ کا ارشاد ہوا اور کہا کہ نہ جا اس طرف۔ کیا اس نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ اس سے بھی پہلے سنگین اور قوت والی جماعت کو ہلاک کر چکا ہے؟ اور یہ بھی یاد رکھو کہ گناہ گاروں سے ان کے گناہ پوچھے نہ جائیں گے، اور بے پوچھے وہ تمام کے تمام اور سب کے سب جہنم میں ڈال دیے جائیں گے۔ قارون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کہنا نہ مانا اور باغی ہو گیا۔ پھر اس نے ایک عالی شان مکان بنوایا کہ اونچائی اس کی 80 گز تھی، اور اس پر کنگرے بڑے بڑے بنائے تھے، طلاکاری سے مزین کیا تھا اور تخت مرصع تھا۔ اس کے بعد قارون نے بنی اسرائیل کو دعوت کی اور 2 گروہ ہو گئے۔ ایک گروہ تو موسیٰ علیہ السلام کی اطاعت اور فرما برداری میں رہا، اور دوسرا گروہ قارون کے ساتھ فسق و فجور شیطانی میں رہا۔ آخر ایک دن قارون نے اپنی عورت کو خوشی سے لباس فاخرہ پہنا کر اور 1000 غلام اور لونڈی کو بھی لباس فاخرہ اور جوہرات سے آراستہ کر کے ہمراہ لے کر پھرنے لگا، جیسا کہ رب تعالیٰ نے فرمایا کہ پس نکلا قارون اپنی قوم کے سامنے 7 آرائش کے اور بہت بڑی تیاری کے، اپنا تاج بھی مرصع جوہرات سے کر کے اپنے سر پر رکھ کر نکلا تاکہ اس کو آفتاب کی گرمی نہ پہنچے۔ اس کے غلام سب کے سب دائیں بائیں چلتے تھے، اور کچھ غلام اس کے آگے اور پیچھے بھی چلتے تھے۔ یہ سب دیکھنے کے بعد قوم کے لوگ دنیا کے مال کی خواہش کرنے لگے، اور بہت سے لوگوں کے دلوں میں مال کی حرص پیدا ہو گئی، جیسا کہ کہا رب تعالیٰ نے، کہنے لگے کہ جو طالب تھے دنیا کی زندگانی کے، اے افسوس کس طرح ہم کو ملے جیسی کہ ملی ہے دولت قارون کو، بے شک اس کی بڑی قسمت ہے۔ اور وہ بولا جو سمجھ بوجھ رکھتا تھا، اے خرابی اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ثواب بہتر ہے ان کو جو یقین لائے، اور کیا بھلا کام اور نہیں سکھائی جاتی یہ بات مگر صبر کرنے والوں کو۔ اللہ اکبر۔ لاکھوں درود و سلام میرے آقا و مولا سرور کائنات رحمت للعالمین حبیب خدا خاتم النبیین شفیع المسلمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام آل پر، تمام انبیاء، تمام فرشتوں، تمام اولیاء، تمام اماموں اور تمام بزرگان دین پر، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام پر۔ اللہ تعالی ہم سب کو حق اور سچ کے ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔